लो जी पाकिस्तानियों, पाकिस्तान के हालात चेक करो कि अब पाकिस्तान की बड़ी बड़ी शख्सियात कितने ठोक के बयान देना शुरू हो चुके हैं। ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की बात आपके सामने कहते हैं जी, पुलिस का तफ्तीशी अफसर डीजी आईएसआई और सेक्टर कमांडर का बयान कलमबंद करे, 3 बजे तक इंतजार करूंगा, फिर आर्डर जारी करूंगा और वो बहुत अफेक्ट करेगा। हामिद रजा की बात सुने कहते हैं, हम जिस मकाम पर आ गए हैं कुछ नहीं बचा, तंग करने के लिए अब आखिरी हल इनके पास है कि हमें गोली मार दें। सिस्टम मुकम्मल करप्ट हो चुका है, आइन के तहफ्फुज़ की तहरीक जारी रखेंगे। फारूक स्टार की बात सुने कहते हैं, कैदी नंबर 804 के पास जाना होगा, अगर मैं खुद गया तो कोई फायदा नहीं होगा, इनको मनाना होगा, इनको राजी करना होगा। रऊफ हसन की बात सुने कहते हैं, मुल्क को इस वक्त वजीर आजम नहीं एस्टेब्लिशमेंट चला रही है। 76 साल से एस्टेब्लिशमेंट मदाखलत कर रही है, जिससे मुल्क तबाह हुआ है। अब वक्त आ गया एस्टेब्लिशमेंट को बताया जाए अपनी आईनी हदूद में रहें। तहरीक इंसाफ आइन की बालादस्ती चाहती है। चौधरी परवेज इलाही की बात सुने कहते हैं, अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है कि मुझे सरखुरू किया। अल्लाह पाक ने मुझे हौसला दिया कि मैं साबित कदम रहूं। मैं उन जजों का मशकूर हूं जिन्होंने हक और सच का साथ दिया और मुझे रिहाई मिली। मैं उन सब लोगों का मशकूर हूं जिन्होंने मेरे लिए दुआएं की और इस मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया। गुजरात के लोगों को बहुत ज्यादतियां और जुल्म सहना पड़ा। गुजरात में हमारा मैंडेट तक चुराया गया। शुजात साहब के बच्चों से उस वक्त तक कोई बात नहीं होगी जब तक हमारा मैंडेट वापस नहीं होगा। गुजरात में जिन लोगों के साथ ज्यादतियां हुई वो जब तक माफ नहीं करेंगे तब तक इनसे कोई बात नहीं होगी। हामिद मीर कहते हैं, इस्लामाबाद के डी चौक में फलस्तीनियों के हक में धरने पर बैठे नौजवानों पर एक गाड़ी चढ़ा दी गई जिसमें 2 अफराद शहीद हो गए। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन एफआईआर में उसकी वल्दियत को छुपा लिया गया है। अब बहुत से सवालात पैदा हो गए हैं, कोई ये बताएगा कि वल्दियत क्यों छुपाई गई। हामिद मीर ही कहते हैं कि मार्शल लॉ में भी शायरों को गिरफ्तार किया जाता था, अगवा नहीं करते थे। जब से सिविलियन हुकूमतें आई हैं ये शायरों को अगवा करने में लगी हुई हैं। अब महमूद चकज़ई की बात सुने कहते हैं, दुनिया भर की अफवाज की तरह हमारी फौज भी अपनी आईनी हदूद में रहे। समीना पाशा कहती हैं, वो अदर मिनल्लाह से परेशान थे, इम्तिहान में बाबर सतार और मोहसिन कयानी आ गए। इमरान रियाज खान कहते हैं, कातिल मुबैना तौर पर गले पर कट लगाना चाहता था मगर कामयाब ना हो सका। सबको सोचना होगा, या तो बाकी तमाम सियासतदान भी ऐसे हमलों के लिए तैयार रहें या फिर इस जुल्म के खिलाफ खड़े हों, क्योंकि हुक्मरान हमेशा हुकूमत में नहीं रहते। ये उन्होंने रऊफ हसन के ऊपर जो हमला हुआ था उसके बारे में कहा। अच्छा, सिद्दीक जान भाई कहते हैं, जो अदालत के सामने आएगा उससे कुरान मजीद पर हलफ लिया जाएगा। फ्रांसीक माहर मुल्क से करवाएंगे, जो झूठा साबित हुआ उसे जेल जाना होगा। इस्लामाबाद की 3 सीटें बचाना बहुत मुश्किल हो गया है, ये नून लीग के लिए कह रहे हैं। अच्छा, शेब शाहीन कहते हैं, पीटीआई के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी रऊफ हसन पर नामालूम अफराद का हमला। नामालूम लोगों के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी आज, इसलिए नामालूम अफराद ने हमला कर दिया। इमरान रियाज कहते हैं, अहमद फरहाद कोई दहशतगर्द है, कोई बम रखते हुए पकड़ा गया है या बॉर्डर क्रॉस करके आ गया था। अब ये इमरान रियाज खान की एक और बात सुने कहते हैं, पाकिस्तानी जमहूरियत में सब ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपनी अपनी बारी कुछ न कुछ साजिश की है, मगर एक ही शख्स को ये तुर्रे इम्तियाज हासिल है कि वो यहाँ होने वाली हर साजिश में मोहरा बना और सबसे ज्यादा हुकूमतों को गिराने में आलाकार बना। आपके ख्याल में वो कौन है? कमेंट सेक्शन में नाज़रीन किराम आपने भी बता देना कि वो कौन था कि जो मोहरा बनता रहा, हमेशा से 2 नंबरियां करता रहा, हमेशा से पाकिस्तान की सियासत को गंदा करता रहा, हमेशा से पाकिस्तान की सियासत को खराब करता रहा। वो कौन था? कमेंट सेक्शन के अंदर आपने जरूर बता देना। आपके पास 2 ऑप्शन है, या आसिफ अली जरदारी या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। मैं अगर इससे पहले अगर आपने अब तक हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया, हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया, तो इस हमारे पेज को फॉलो करके हमारी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। और अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि याद रखिएगा कि आपके लिए ये क्लिक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, लेकिन हमें ये बड़ा सपोर्ट करते हैं, बड़ा कॉन्फिडेंस देते हैं और बड़ा एतमाद देते हैं। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल दगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी ये औरिया मकबूल जान की बात सुने कहते हैं, जब मर्द मार का आराई से नाकारा हो जाएं तो अपना काम ख्वाजा सराओं से लेते हैं। अब ये साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद की बात सुने कहते हैं, इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के धरने में गाड़ी चढ़ाने का वाकया। एफआईआर में असल मुजरिम और कार को नामजद किया गया है, जो कि मुस्बत कदम है। मुजरिम आर्मी ऑफिसर और गाड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी की है। बताया जाता है कि मुजरिम एक बड़े ऑफिसर का बेटा है। अब ये अलीमा खान की बात सुने कहती हैं, मरियम नवाज हर दूसरे दिन पुलिस की वर्दी पहन लेती है, इसको ये पता नहीं कि वर्दी कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। वो इसको फैशन शो समझ रही है, वो इसका मजाक ना बनाए। अब नाज़रीन अगर हम ये सारे मामले तो हो गए एक तरफ, ये सारी चीजें तो हो गई एक तरफ, लेकिन फिर ये भी देख लीजिए कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के आइन को, पाकिस्तान के कानून को जो खराब करने की कोशिश की जाती रही थी, अब उसके अंदर जो रुकावटें वो आना शुरू हो
ہو گئی ہیں. اب بڑی زبردست جو ایک میں آپ کو سائفر کیس کے حوالے سے خبر دینے جا رہا ہوں کہ سائفر کیس کے اندر کیا کچھ ہوئے, یعنی کہ اس کی جو خبر سامنے آئی ہوئی ہے اس کے اندر پروسیکیوشن نے کیا کہا, ججز نے کیا کہا, وہ خبر جو ہے وہ آپ کے لیے بڑی ضروری ہے. سنیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا ہے کہ سائفر کیس کرمنل کیس ہے. کرمنل کیس میں پراسیکیوشن کو اپنا کیس ثابت کرنا ہوتا ہے. چیف جسٹس عدالت عالیہ اسلام آباد نے یہ ریمارکس سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت کے دوران دیے. انہوں نے کہا پوچھ کر تھک گئے ہیں, اس بند لفافے میں کیا تھا, بلا واسطہ ہی صحیح کس ملک کو اس کا فائدہ ہوا. سائفر کیس کیا پراسیکیوٹر نیب پر آئی ہر چیز کو درست مان لیتے ہیں, عدالت نے پوچھا. عامر فاروق نے مزید کہا کہ اگر سارے کہہ دیں کہ رات ہو گئی تو رات تو نہیں ہو جائے گی. اگر سب کہہ رہے ہیں کہ تعلقات خراب ہو گئے تو اس طرح تو نہیں ہو جائیں گے. سماعت کے دوران جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ سائفر میں کیا تھا جس معلومات سے ہیرا پھیری کی گئی. بانی پی ٹی آئی نے کہا سائفر میں کہا گیا اگر اسے نہ ہٹایا گیا تو نتائج بھگتنے ہوں گے. انہوں نے استفسار کیا کہ سائفر کا یہی مطلب تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو نہ ہٹایا تو نتائج ہوں گے. کیا آپ کہہ رہے ہیں بانی پی ٹی آئی نے جو کہا وہ درست تھا؟ کیا بانی پی ٹی آئی سچ بول رہے ہیں؟ کیا اصل سائفر دفتر خارجہ میں موجود ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سوال اٹھا دیا. اس پر ایف آئی اے پروسیکیوٹر حامد علی شاہ نے جواب دیا کہ بالکل یہی میسج تھا, بانی پی ٹی آئی خود تسلیم کر رہے ہیں. اس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ اس کو چھوڑیں, آپ خود بتائیں کیا تھا جسے تبدیل کیا گیا. اس پر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ شاہ صاحب ایسے نہیں ہے, آپ سول معاملے کی بات کر رہے ہیں, یہ کریمنل کیس ہے. کریمنل کیس میں پراسیکیوشن کو اپنا کیس ثابت کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد بانی پی ٹی آئی اور اسد مجید میں جو مکالمہ ہوا تھا, یعنی کہ انہوں نے مزید ریمارکس دیے کہ اگر ملزم خود تسلیم بھی کر لے تو پراسیکیوشن کو کیس ثابت کرنا ہے. ایڈمیشن کا مطلب یہ نہیں کہ پراسیکیوشن ڈسچارج ہو گئی. اس موقع پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ سائفر 100 صفحات کا بھی ہو سکتا ہے اور ایک پیراگراف کا بھی ہو سکتا ہے. ہمیں نہیں پتا, ٹرائل کورٹ کو نہیں پتا, پراسیکیوشن کو نہیں پتا, جبکہ ایف آئی اے کا الزام ہے بانی پی ٹی آئی نے سائفر میں ہیرا پھیری کی. عدالت عالیہ کے جج نے مزید کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں اس نے سائفر کا درست متن پبلک کر دیا تو پھر ہیرا پھیری کیا ہوئی. عدالت نے اس موقع پر ملزمان کو سرکار کی طرف سے فراہم کردہ وکیلوں کو بھی طلب کر لیا اور ہدایت کی کہ کل وہ اسٹیٹ کونسلرز بھی پیش ہوں جو سرکاری طور پر ملزمان کے وکیل مقرر کیے گئے ہیں. عدالت عالیہ اسلام آباد نے سائفر کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت کل تک ملتوی کر دی. یعنی کہ ناظرین گرامی, میں نے آپ کو اپنی کئی ویڈیوز کے اندر بتایا سائفر کیس جو ہے اس کے اندر اب کچھ نہیں ایسا رہا. بڑی سخت قسم کے ریمارکس, بڑی سخت قسم کی باتیں کر رہے ہیں ہمارے ججز اور وہ مسلسل اس بات کے اوپر زور دے رہے ہیں کہ اگر کچھ ہے تو لے کے آؤ. تم کہتے ہو پاکستان کو نقصان ہوا تو دکھاؤ کہاں پاکستان کو نقصان ہوا. تم کہتے ہو امریکہ نے تعلقات خراب کر لیے تو بتاؤ کہاں امریکہ نے تعلقات خراب کر لیے. تم لوگ کہتے ہو کہ جی پاکستان کے دشمن ممالک کو فائدہ ہو تو بتاؤ کہاں پاکستان کے دشمن کے ممالک کو فائدہ ہوا. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں, یہ جو ساری باتیں ہیں, اب ان کے بعد پاکستان جو مسلم لیگ نون ہے جس نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے جی ہم کچھ نہ کچھ کر کے جو بھی معاملات ہوں ان کو سیٹ کر لیں اور جو بھی چیزیں ہوں ان کو ٹھیک کر کے ہم جو عمران خان ہے اس کو مزید پھنسا دیں, اس کو مزید نیچے لگا دیں. لیکن ایسا ہوتا ممکن نظر نہیں آ رہا, ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور جو سب سے حیرت انگیز بات ہے وہ یہ ہے کہ سارا زور لگانے کے بعد بھی یہ مکمل طور پر ناکام ہیں. مکمل طور کے اوپر ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا کریں. مکمل طور کے اوپر ان کی جو پریشانی ہے اس کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. ہر کام انہوں نے کر لیا, ہر ظلم انہوں نے کر لیا. اب دیکھیے, اب انہوں نے پرویز الہی کو جو آزاد کر دیا ہے تو پرویز الہی کو کیا انہوں نے اس لیے آزاد کر دیا کہ جی بوڑھا ہے اور اس کو پرابلم ہوگا اور اس کی صحت خراب ہے اور ہمیں اس پہ رحم آ گیا. نہیں, انہوں نے جتنا ان سے ہو سکتا تھا انہوں نے اتنا ٹارچر کیا, جتنا ہو سکتا تھا اتنا زیادہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا, جتنا ہو سکتا تھا اتنا زیادہ اسے پریشانیوں میں مبتلا کروایا گیا. اس کی فیملی والوں کو جو جتنا ٹارچر کیا گیا, فیملی کے ساتھ جو سلوک کیا گیا, گھروں کے اندر جو چھاپے مارے جاتے رہے, ہر ظلم کیا گیا. مگر اس کے باوجود پرویز الہی دیکھیں وہ ڈٹے رہے, وہ کھڑے رہے اور اس کا رزلٹ اب کیا نکلا ہے کہ اتنے عرصے بعد بالآخر ان کو رہا کرنے کے اوپر مجبور ہو گئے. اور کہیں سے یہ بھی نہیں ہے کہ جی اب جب وہ جو سارے کیسز سے بری ہو گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر تو سارے کیس جھوٹے تھے. تو اب اس طرح دیکھیے کہ جو کوششیں کی گئیں, جو راستے اپنائے گئے, جس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے, جس طرح سے کام چلانے کی کوشش کی گئی, تو اس کے اندر ان کو بڑی بری طرح ناکامی کا سامنا ہوا ہے. اور یہ ناکامی جو ہے یہ ان کی قبر تک تکلیف دیتی رہے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم سب کو یہ دعا کرنے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حالات کے اوپر رحم فرمائے اور پاکستان کے حالات کو بہتر کرے. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر اس صدقہ جاریہ دعا کے اندر شامل ہونا چاہیں, اپنے ملک کے لیے ہونے والی اس دعا میں شامل ہونا چاہیں, تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے.
दीजिएगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आप हमारा कंटेंट इसी तरह सुनते रहने चाहते हो, तो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी सपोर्ट के बगैर हम कुछ नहीं है। और जब आप सपोर्ट हमें करते रहेंगे, जब आप इसी तरह हमारे साथ रहेंगे, तो हमें ज्यादा से ज्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा एतमाद मिलेगा, और इसी तरह का जो कंटेंट है वो हम आपकी खिदमत में इसी तरह पेश करते रहेंगे।